अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो अमेजिंग साइंस क्लास 7 आज हम डिस्कस करेंगे यूनिट 2 ऑर्गन सिस्टम इन ह्यूमन बींग्स, जिसमें डाइजेस्ट सिस्टम क्या होता है, रिस्पायरेटरी सिस्टम क्या होता है, ह्यूमन बींग्स में इनमें कौन कौन से ऑर्गन्स जो होते हैं वो क्या होते हैं कि इसमें इन्वॉल्व होते हैं, इसी को हम क्या करेंगे डिस्कस करेंगे। उसके बाद इसके जो एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस आंसर्स हैं उनको हम क्या करेंगे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे द डाइजेस्ट सिस्टम्स हम किसको कहते हैं? तो द डाइजेस्टिव सिस्टम्स, अब यहाँ पे जो जो वर्ड्स यूज़ होंगे ना वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट से उनको सही तरीके से समझना, क्योंकि ये बायो का जो पार्सन होता है 9th में भी आपको काम आएगा, जो मैट्रिक के 8 क्लास से 11th मतलब कि फर्स्ट ईयर इंटर तक आपके पास ये काम आएगा। तो यहाँ से आप इन चीज़ों को याद करें। डाइजेस्ट सिस्टम्स हम किसको कहते हैं कि ऐसा सिस्टम जिस सिस्टम में फूड जो या वेजिटेबल्स जो हम खाते हैं या जो फूड वगैरह खाते हैं या जो फ्रूट्स वगैरह खाते हैं वो कन्वर्ट हो जाएं, ब्रेक डाउन हो जाएं लिक्विड फॉर्म में, उस सिस्टम को, उस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? डाइजेस्ट सिस्टम कहेंगे। मतलब कि एवरीथिंग दैट वी ईट इज चेंज इनटू लिक्विड्स इनसाइड द बॉडी बिफोर वी कैन यूज इट। द ब्रेकिंग डाउन ऑफ फूड इनटू द लिक्विड इज कॉल्ड द डाइजेशन। उस फूड को जब हम ब्रेक डाउन करते हैं किस फॉर्म में? लिक्विड फॉर्म में, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं कि डाइजेशन कहते हैं। अब यहाँ पे जैसे वर्ड्स यूज होंगे कि एलिमेंट्री कैनाल क्या होता है? फूड इज डाइजेस्टेड इनसाइड अ लॉन्ग ट्यूब इनसाइड द बॉडी। फूड जो डाइजेस्टेड होता है इनसाइड द लॉन्ग, एक ट्यूब में, एक बड़ा ट्यूब होता है, उसको दिस ट्यूब इज कॉल्ड द गट और द एलिमेंट्री कैनाल। उस ट्यूब को हम क्या कहते हैं? या तो गट भी कह सकते हैं आप उसको, या उसको एलिमेंट्री कैनाल भी कह सकते हैं। एलिमेंट्री कैनाल जो होता है वो 7 मीटर्स क्या होता है कि लॉन्ग होता है। एलिमेंट्री कैनाल कितना लॉन्ग होता है? 7 मीटर्स ये क्या होता है कि लॉन्ग होता है, जो हर बॉडी में क्या होता है कि प्रेजेंट होता है। उसके जो वाल्स होते हैं ना गट के एलिमेंट्री कैनाल के, वो क्या करते हैं? प्रोड्यूस करते हैं केमिकल्स, जिसको हम क्या कहते हैं कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स कहते हैं। वो एंजाइम्स जो इस फूड को ब्रेक डाउन करने में क्या करते हैं कि मदद करते हैं, हेल्प करते हैं, उन एंजाइम्स को हम क्या कहते हैं कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स कहते हैं। जो एंजाइम्स गट या जो एलिमेंट्री कैनाल क्या करता है कि प्रोड्यूस करता है। उसके बाद हमारे पास क्या है कि द डाइजेशन प्रोसेस। अब यहाँ पे जो देखें ना, सबसे पहले माउथ में फूड जाएगा, माउथ में से ओइसोफोगस में जाएगा, ओइसोफोगस क्या करेगा? इसको ट्रांसफर करेगा स्टमच में, स्टमच के बाद ये पेनक्रीज या स्मॉल इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन, हम इनको क्या करते हैं डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे डाइजेशन ऑफ फूड स्टार्ट्स इन द माउथ। एमसीक्यूज आता है कि डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होती है? तो जो डाइजेशन होती है ना वो स्टार्ट होती है कहाँ से? माउथ है, क्योंकि माउथ में से ही फूड क्या होता है कि ब्रेक डाउन होना स्टार्ट हो जाता है। जब हम चबाते हैं फूड को दांतों के साथ, तो वो क्या होता है कि वो स्मॉल मतलब कि पीसेस में क्या होता है कि कन्वर्ट हो जाता है। टीथ जो होते हैं वो हेल्प करते हैं टू ग्रीन फूड इनटू द पल्प फॉर्म में। टीथ जो होते हैं, हमारे दांत जो होते हैं, वो क्या करते हैं कि फूड को पीसेस फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। एट द सेम टाइम इट इज़ मिक्सड विथ सिल्वा फ्रॉम सिल्वरी ग्लैंड्स। जो क्या होता है कि पानी आता है ना मुंह में, वो क्या होता है? सिल्वा उसको कहते हैं। उनका काम क्या होता है कि फूड को मिक्स करना। क्लियर? वो क्या करते हैं कि इस फूड को मिक्स करते हैं ग्लैंड के साथ। अब सिल्वा हेल्प टू द सॉफ्टन द फूड। फूड क्या होता है ना, हार्ड होता है। जो फ्रूट्स वगैरह खाते हैं या जो रोटी वगैरह होती है, जो भी चीज़ होती है वो क्या होती है? हार्ड होती है। उसको सॉफ्ट करने में किसका काम होता है? सेलिवा का काम होता है। तो सेलिवा का काम होता है कि उस फूड को साफ करना, फिर वही फूड जो है वो टीथ क्या करेंगे? उसको मतलब कि स्मॉल पीसेस में कन्वर्ट करेंगे। तो आल्सो इट स्टार्ट द डाइजेस्ट द स्टार्च इनटू द फूड इनटू शुगर्स। तो यहाँ से ही क्या हो रही है कि डाइजेशन स्टार्ट हो रही है, केमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो रहा है। कैसे? कि जो स्टार्च है फूड में वो कन्वर्ट हो रही है किसमें? शुगर फॉर्म में। हमें पता है कि जो फूड होता है वो पहले कन्वर्ट हो जाता है किसमें? शुगर्स में, स्टार्च में, ग्लूकोज में से, इन फॉर्म में क्या होता है कि कन्वर्ट हो जाता है। अब जो टंग ज़बान होती है वो हेल्प करती है द फूड टू मिक्स विथ द सेलिवा एंड पुशेस इनटू द ग्यूलेट। अब जो टंग होती है, ज़बान होती है हमारी, उसका काम क्या होता है कि उस फूड को सेलिवा के साथ मिक्स करना या पुशअप करवाना। कहाँ पे? इनटू मतलब कि उस साइड में, गुलेट के तरफ, और फूड पाइप में। जो फूड पाइप बताया ना कि वो ये है, ये फूड पाइप उसको फोकस जो है, अब ज़बान क्या करेगी? इसको पुशअप करेगी ताकि वो फूड जो है वो इस पाइप में आ जाए। तो यहाँ पे इसका काम क्या होता है कि इसको पाइप के साथ, पाइप में पुशअप करना। तो फ्रॉम द गिलेट द फूड पास इनटू द स्टोमच में। उसके तो बाद हमारे पास यही क्या होता है कि गुलेट से ये फूड क्या होता है कि पास आता है। कहाँ पे आता है? स्टोमच में आता है, मादे में आता है। उसके बाद मसल्स इन द वाल्स ऑफ स्टमच। जो मसल्स होते हैं वाल्स ऑफ स्टमच में, वो सीक्वेज एंड रिलैक्स मिक्सिंग द फूड विथ द गैस्ट्रिक जूस एंड एसिड जो होता है इन द स्टमच वाल में। हाइड्रोक्लोरिक एसिड इसमें क्या होता है कि प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पे ये पॉइंट समझें कि जो मसल्स होते हैं किसमें? वाल्स ऑफ स्टमच में।
बाहर वाल मतलब कि स्टमच जो ये है ना, ये स्टमच है ना यहाँ पे, ठीक है। अब इसमें जो ये बाहर से मसल्स होते हैं वो उनका काम क्या होता है, वो क्या होते हैं कि ये स्टमच सिक्वेज एंड रिलैक्स रखते हैं उसको, और उसको क्या करते हैं, मिक्स करते हैं किसके साथ, जो फूड आया कहाँ से, माउथ में से, उसको मिक्स करेंगे किसके साथ, गैस्ट्रिक जूस के साथ। गैस्ट्रिक जूस क्या होता है कि यहाँ पे प्रेजेंट होता है, और उसी के एंड एसिड के साथ, जो एसिड क्या करता है कि एज एंजाइम्स तौर पे यहाँ पे क्या करता है कि काम करता है। एंजाइम्स इन द गैस्ट्रिक जूस हेल्प टू द डाइजेस्ट प्रोटीन। गैस्ट्रिक जूस में क्या होते हैं कि एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, जिनका काम क्या होता है कि उस डाइजेस्ट फूड को प्रोटीन फॉर्म में कन्वर्ट करना, मतलब कि अमीनो एसिड्स क्या होते हैं कि यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। वाइल द एसिड जो होता है HCl जो होता है, उसका काम क्या होता है कि ये किल करता है जर्म्स को, बैक्टीरियाज को, जो भी उस फूड में क्या होंगे कि प्रेजेंट होंगे होंगे उनको क्या करेगा कि ये किल करेगा, और एक्टिव एंजाइम्स टू डाइजेस्ट प्रोटीन करेगा। क्लियर। अब यहाँ पे आपने दो न्यू चीजें समझी, एक बार समझा कि गैस्ट्रिक जूस का काम क्या होता है, दूसरा समझा कि उसमें जो एसिड HCl प्रेजेंट होता है स्टमच में, उसका काम क्या होता है। गैस्ट्रिक जूस क्या करता है कि जो HCl होता है उसका काम क्या होता है कि किल्स करना किसको, जर्म्स को, और जो यहाँ पे गैस्ट्रिक जूस होता है वो डाइजेस्ट करता है प्रोटीन को, मतलब कि यहाँ पे फूड कन्वर्ट करता है किसमें, प्रोटीन में। उसके बाद अगर हम देखें फ्रॉम द स्टमच, मादे में जो स्टमच जो होता है, स्टमच द फूड पास पजेस अ लिटिल एट अ टाइम, यहाँ से फूड क्या होगा कि लिटिल टाइम में इनटू द स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होगा कि कन्वर्ट होगा, यहाँ से वहाँ पे जाएगा, मतलब फूड यहाँ से क्या होगा कि स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। हियर, अब स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है ना, सबसे बड़ा होता है। जस्ट क्या होता है कि ना, ऐसे होता है कि स्मॉल इंटेस्टाइन, अगर यहाँ पे देखें कि ये एक पाइप है, इसकी क्या है कि यहाँ पे सरफेस एरिया बड़ी है, क्लियर। अब दूसरा पाइप हम बनाते हैं स्मॉलेस्ट यहाँ पे इस तरीके का, लेकिन ये क्या है कि बड़ा है। अब जस्ट क्या है कि डिफरेंस क्या है कि ये यहाँ पे सरफेस एरिया में बड़ा है, लेकिन वैसे तो छोटा है ना। अब ये जो है ना, सरफेस एरिया कम है, लेकिन वैसे लेंथ क्या है कि ज़्यादा है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है ना, सबसे बड़ा होता है। लेकिन जस्ट क्या है कि इसकी सरफेस एरिया कम होती है, जिसकी वजह से हम इसको क्या कहते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। वैसे ये क्या, ये सबसे बड़ा है। तो आप इसको ऐसे नहीं समझना कि ये सबसे कम होगा, छोटा होगा, जिस वजह से हम इसको स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। उसके बाद ये स्मॉल इंटेस्टाइन जाएगा, हेयर मोर जूस मिक्स होगा विथ द फूड के साथ, जिसको हम क्या कहते हैं कि पेनक्रियाटिक जूस कहते हैं। और पेनक्रियास जो होते हैं ना, वो कंटेन अ मिक्सचर ऑफ एंजाइम्स व्हिच कंटिन्यू टू डाइजेस्ट द फूड्स। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है कि पेनक्रियास जूस होता है, प्रेजेंट होता है, वो ये देखें। अब यहाँ पे ये चीज़ होती है ना, यहाँ पे ये पेनक्रियास जूस है। पेनक्रियास जूस क्या करता है कि उसको और कन्वर्ट करता है किसमें, वो एक एंजाइम्स होते हैं, वो डाइजेस्ट करते हैं। अब उसके बाद हमारे पास क्या होता है कि बाइल फ्रॉम द लिवर। बाइल जो होता है वो क्या होता है कि प्रेजेंट होता है किसमें, लिवर में, लिवर से यहाँ पे प्रोड्यूस होता है। अब बाइल फ्रॉम द लिवर से ब्रेक अप ऑयल ड्रॉपलेट्स मेक देम इजियर टू डाइजेस्ट। बाइल का काम क्या होगा कि वो ब्रेक अप करेगा किसको, ऑयल ड्रॉपलेट्स को, ताकि वो इजी क्या हो जाए कि डाइजेस्ट हो जाए। अब जो इंटेस्टिनल जूस होगा फ्रॉम द लाइनिंग ऑफ द इंटेस्टाइन कंटेंट्स एंजाइम्स व्हिच द कंप्लीट द प्रोसेस ऑफ डाइजेशन। अब वो क्या करेगा कि इस डाइजेशन प्रोसेस को कंप्लीट करेगा, और डाइजेस्टेड फूड जो होगा वो एब्जॉर्ब हो जाएगा किसमें, ब्लड थ्रू द वॉल्स ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन के जरिए। अब ब्लड जो फूड होगा जो वो डाइजेस्ट हो जाएगा किसमें, ब्लड में, किसके जरिए, स्मॉल इंटेस्टाइन में जो वाल्स होते हैं। वही द स्मॉल इंटेस्टाइन विच इज द ओवर 6 मीटर्स लॉन्ग होता है। मैंने कहा था ना कि ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है ये 6 मीटर्स लॉन्ग होता है, और जो ऊपर हमने पढ़ा था एलिमेंट्री कैनाल जो होता है वो 7 मीटर्स क्या होता है कि लॉन्ग होता है, और जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है वो क्या होता है कि छोटा होता है। अब ये क्या है कि 6 मीटर्स लॉन्ग होता है, हिज मिलियंस ऑफ टाइनी फिंगर्स क्या होते हैं किसमें, प्रेजेंट होते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं कि विल्ली कहते हैं। क्लियर, मतलब कि मिलियंस से क्या होते हैं कि इसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन से बना होता है, जिसको विली कहते हैं। अब विलियस इज अबाउट 1 मिलीमीटर्स क्या होते हैं कि लॉन्ग होते हैं। एक विलियस जो होता है वो 1 मिलीमीटर क्या होता है कि लॉन्ग होता है। It is a surface of layer only one cell thick. It all allows the digested food into the pass through it the easily. It has the network of the food capillaries which absorb digest food into the carry it into the liver तरफ। उसके बाद ये क्या होते हैं कि वहाँ पे जाते हैं। आगे हम डिस्कस करते हैं। क्लियर, तो अनडाइजेस्ट फूड जो होगा वो पास होगा इनटू द कोलन की तरफ। इट द लार्ज इंटेस्टाइन वेयर वाटर इज एब्जॉर्ब करेगा फ्रॉम द इट, उसमें से जो उसमें वाटर होगा वो क्या करेगा कि लार्ज इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब करेगा। द ऑलमोस्ट सॉलिड जो वेस्ट होगा ना, उसको हम क्या कहते हैं कि फीसिस कहते हैं, और वो स्टोर होता है किसमें, रेक्टम में।
اور فار سم ٹائم کچھ ٹائم کے لیے دیم وہ پاس ہو جاتا ہے کس میں سے باڈی سے باہر نکل جاتا ہے کس کے تھرو انس کے ذریعے. کلیئر. تو یہاں پہ آپ نے یہ چیزیں یہاں پہ ڈیفائن مطلب کہ یاد کرنی ہے کہ فوڈ جو اسٹور ہوتا ہے وہ کہاں پہ ہوتا ہے کہ وہ کولن کی طرف ہوتا ہے. کلیئر. اس کے بعد کولن سے کیا ہوتا ہے کہ یہ پاس ہوتا ہے, ریکٹم کی طرف کیا ہوتا ہے کہ اسٹور ہوتا ہے, اور اس ریکٹم سے کیا ہوتا ہے کہ انس کے ذریعے کیا ہوتا ہے کہ یہ باہر نکل جاتا ہے. تو اس کے بعد ہمارے پاس کیا ہے کہ فوڈ اینڈ ہیلتھ. فوڈ اور ہیلتھ مطلب کہ فوڈ سے کون کون سے ہمیں فائدے ملتے ہیں. ایٹنگ ٹو مچ لیڈ ویٹ انکریز اوبیسٹی. اگر آپ ایٹنگ مطلب کہ زیادہ کھا جاتے ہیں تو ویٹ کیا ہوتا ہے کہ اوبیسٹی انکریز ہو جاتا ہے. اس کے بعد ایٹنگ ٹو مچ آف دا رانگ کائنڈس. اگر آپ وہ کھادا وہ جو ہے وہ اوبیسٹی کیا ہوتا ہے اسٹور مطلب کہ ایٹنگ اگر آپ زیادہ مطلب کہ رانگ کائنڈ سے کھاتے ہیں فوڈ کو, سچ فیٹی شوگری اینڈ سالٹی فوڈس اسپیشلی ڈینجرس کیا ہوتا ہے کہ یہ ہماری باڈی کے لیے ہیلتھ کے لیے ہوتا ہے. اگر رانگ کائنڈ سے مطلب کہ آپ نے زیادہ کھا لیا, ڈفرینٹ چیزیں کھا لی, تو ایکسس اینیملس فیٹ ان دا ڈائٹ از ڈینجرس بیکاز اٹ لیڈس ٹو دا فارمیشنس آف دا کولیسٹرول. تو جو فوڈ کے مطلب کہ زیادہ کھا جاتے ہیں یا رانگ سائڈ سے کھا جاتے ہیں تو فیٹی ایسڈس کیا ہوتے ہیں بڑھ جاتے ہیں, سالٹ بڑھ جاتا ہے, تو ان کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ کولیسٹرول کیا ہوتا ہے کہ فارمیشنس ہوتا ہے. تو فیٹی سبسٹنس دیٹ دا کین اسٹرک والس آف دا آرٹری. وہ فیٹی ایسڈ جو اسٹرک ہوتے ہیں مطلب کہ آرٹری کے ساتھ, دا آرٹری بیکمس نیرو ہو جاتی ہے اور فلو آف فلڈ انٹو دا سلوز, مطلب کہ آہستہ آہستہ فلڈ کیا ہوتا ہے کہ وہاں بلڈ جو ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے کہ فلو کرتا ہے. تو ڈراؤن آر دا آرٹری کین بیکم بلاک. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ آرٹریز جو ہوتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں بلاک ہو جاتی ہیں, کس کی وجہ سے اس فوڈ کی زیادہ کھانے کی وجہ سے فیٹس بڑھ جاتے ہیں, اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ یہ افیکٹ پڑتا ہے, بلاکڈ ہوتے ہیں. دس اسٹاپ دا فلو آف فلڈس. ایٹنگ ٹو دا مچ شوگر کین کاز دا ٹوتھ ڈیکے. ہمارے دانت جو ہوتے ہیں نا وہ ڈیکے ہوتے ہیں, بریک ڈاؤن ہو جاتے ہیں, خراب ہو جاتے ہیں, وہ بھی اس شوگر کی وجہ سے ہو جاتے ہیں. جو ہم فوڈ وغیرہ مطلب کہ شوگر والے زیادہ کھاتے ہیں جن کی وجہ سے ڈیکے ہو جاتی ہے. کس کی ڈیکے کا مطلب ہوتا ہے ٹوٹ جانا, بریک ڈاؤن ہو جانا, چینج ہو جانا. اٹ کین آلسو کاز دا اوبیسٹی. اوبیسٹی مطلب کہ اسٹون کیا ہوتی ہے کہ وہاں پہ پروڈیوس ہو جاتی ہے. اسٹون مطلب کہ آپ نے دیکھا کڈنی وغیرہ میں جو ہوتی ہیں. ایٹنگ ٹو مچ سالٹ کین کاز ہائی بلڈ پریشر. اگر آپ زیادہ سالٹ کھاتے ہیں نا تو بلڈ کیا ہوتا ہے کہ بلڈ پریشر کیا ہوتا ہے کہ زیادہ ہو جاتا ہے. میجر فیکٹر ہارٹ ڈیزیز, اسٹروک, اور کیا ہوتے ہیں کہ ہارٹ ڈیزیز بھی کیا ہوتے ہیں کہ زیادہ بڑھ جاتی ہیں کیونکہ آرٹریز جو ہوتی ہیں, وینس جو ہوتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں کہ بلاک ہو جاتی ہیں, بلڈ صحیح طریقے سے پمپ نہیں کر پاتا, تو اس وجہ سے. اس کے بعد ہمارے پاس کیا کہ ڈائٹری فائبر آر رف ایج. مطلب کہ فائبر از دا برین آف کریلس اینڈ سیلولوز والس آف پلانٹ سیلس وچ پاس انچین تھرو دا گٹ بیکاز اٹ از ناٹ ڈائجسٹڈ. تو وہ جو ہمارے پاس ڈائجسٹ نہیں ہوتا اس کو ہم یہ کہتے ہیں. اب فائبر جو ہوتا ہے ان اے ڈائٹ امپارٹنٹ بیکاز کیوں امپارٹنٹ ہے یہ, کیونکہ یہ ہیلپ کرتا ہے, اوائڈ کرتا ہے اوبیسٹی کو. اوبیسٹی میں نے کہا نا کہ اوپر جو اسٹونس وغیرہ ہوتی ہیں یہ ایوائڈ کرتا ہے اوبیسٹی بائی دا ایڈنگ آف انڈائجسٹیبل جو فوڈ ہوگا, میٹر ہوگا یا کوئی بھی ہوگا, اس میں کو کیا کرے گا کہ یہ ڈائجسٹ فارم میں کیا کرتا ہے کہ یہ ایوائڈ ہیلپ کرتا ہے. اس کے بعد سیٹسفائز یور جو ہوتے ہیں اپیٹیٹ بٹ کین ناٹ میک یو فیٹ. مطلب کہ جو دا سیٹسفائز یور اپیٹیٹ بٹ کین ناٹ میک یو فیٹ وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں کہ نہیں بنتے. اس وجہ سے یہ کیا ہوتا ہے کہ ڈائٹری فائبر کیا ہوتا ہے کہ زیادہ امپورٹنس ہوتا ہے. یہ دوسرا کیا ہوتا ہے کہ ایبزارو کرتا ہے کس سے, پوائزنس ویسٹس فرام دا فوڈ کو. جو فوڈ میں کیا ہوگی کہ ویسٹس ہوں گے یا پوائزنس خطرناک ہوگی یا ڈینجرس ہوگی, دیٹ بینگ ڈائجسٹ ان دا گٹ میں کرے گا جلدی میں سے. اگر ہائی فائبر فوڈ سے مور بلک بناتے ہیں وچ الو کرتے ہیں کہ اس کو گٹس کو مسلس کو, گٹ میں نے کہا نا کہ ایلیمنٹری کینال کو کہتے ہیں, اور گرپ کو موو فوڈ along دا گٹ کی طرف. اگر لو فائبر ڈائٹس ہیں تو آر مور لائکلی ٹو کاز دا کنسٹرپشنس, ہارٹ ڈیزیز وغیرہ جو ہوتی ہے, ڈائبٹیز, کینسر وغیرہ ہوتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں کہ کم ہو جاتی ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس کیا ہے کہ ڈس آرڈرس آف ڈائجسٹ سسٹمس. جب کیا ہوتی ہے کہ کھانا زیادہ کھا لیتے ہیں تو ہمیں کیا ہوتی ہے کہ اور کچھ ڈیزیز ہو جاتی ہیں, موشنس وغیرہ ہوتے ہیں یا قبضی وغیرہ ہوتی ہے. تو انڈیکیشنس اس پروسیس میں کیا پڑھیں گے کہ انڈیکیشنس میں بی کازڈ آف ٹو مچ گیسٹرک جوس از پروڈیوس. انڈیکیشنس جو ہوتا ہے نا وہ کاز ہوتا ہے کس کو, جب گیسٹرک جوس زیادہ پروڈیوس ہو جاتا ہے. اب دس کین ہیپن اف اے پرسنس ڈز ناٹ ایٹ ریگولرلی. یہ تب ہوتا ہے جب ایک بندہ ریگولیٹری کھانا نہیں کھاتا. مطلب کہ اگر اس نے کبھی دوپہر کھا لیا, اس کے بعد 5 بجے کھا لیا, اس کے بعد رات کو 10 بجے کھا لیا, کبھی رات کو 12 بجے کھانا کھا رہا ہے, تو اس کا پورا ڈائجسٹ سسٹمس کیا ہوتا ہے خراب ہو جاتا ہے. تو جس وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ افیکٹس آتے ہیں. آر ایٹس فوڈ ٹو کوئکلی, اگر وہ جلدی میں کھانا کھا رہا ہے تو انڈیکیشنس کاز ہوگا جس سے کیا ہوتا ہے کہ ڈائریا ہوتا ہے, موشنس ہوتے ہیں. اب جو انڈیکیشنس ہوتا ہے وہ ٹیبلیٹس آر لیکوڈس آر ٹیکن ٹو ایٹ دا پین ٹو ایزی دا پین. دی ہیلپ کرتے ہیں نیوٹرلائز میں ایسڈ کو. ناٹ ایٹنگ دا انف
جو رفیج ہوگا کہ انکاز کرے گا کانسٹیپیشنس کا. ایٹنگ جو فریش فروٹس ہوتے ہیں یا جو ویجیٹیبلس ہوتے ہیں وہ ریلائی کرتے ہیں کنسٹیپشنس کو. ان سرو کاز دا میڈیسنس آر کال دا لیگزیویٹو کین بی گیون. آپ یہ ٹیبلٹ لے سکتے ہیں لیگزیٹیوس جو ہمارے پاس کیا کرتے ہیں کہ یہ ان چیزوں سے ہمیں بچاتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس لاسٹ ٹاپک کیا ہے کہ اس میں الکرس. اب اف ایسڈ اینڈ انزائمس ایٹ انٹو دا اسٹامچ میں, اگر آپ نے کوئی ایسڈ یا انزائمس وغیرہ جو یہ کھا لیا ایٹ انٹو دا اسٹامچ میں, دا ریزلٹ اسٹامچ الکرس ہو جائے گا. وہ اسٹامچ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ السرس ہو جاتا ہے پیٹ کی سوزش کی وجہ سے. اب دس کین بی ایکسٹریملی پینفل. ہمیں کیا ملے گا, ایسیڈیٹی بڑھ جائے گی, درد محسوس ہوگا. پیپل وتھ السر شوڈ ایوائڈ دا اسپائسی فوڈ. اسپائسی فوڈ وہ جو سٹی وغیرہ سے آئلی وغیرہ ملتے ہیں, سمبوسے کھا لیے آپ نے, اس کی وجہ سے ایسیڈیٹی بڑھ جاتی ہے, جلن بڑھ جاتی ہے اسٹامچ میں. آپ نے کچھ اور چیزیں کھا لی. دی کین بی گیون میڈیسنس ٹو پروٹیکٹ دا اسٹامچ لائننگ. پیپل وتھ اسٹامچ السر ایڈوائز انکلوڈس ایگز اینڈ ملک ان دیئر ڈائٹ سو دیٹ دا لائننگ آف دا اسٹامچ کین بی ریپیئرڈ. آپ ایگ وغیرہ کھائیں, آپ دودھ وغیرہ پئیں, یہ جو چیزیں پئیں گے نا یہ اسٹامچ کے لیے کیا ہوتی ہیں کہ زیادہ تر فائدہ مند ہوتی ہے. تو یہاں پہ ہم لیکچر کو ان کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم پڑھیں گے ریسپائریٹری سسٹمس کو. یہاں پہ ہم نے ڈائجسٹ سسٹمس کو ہم نے کیا کیا, ڈسکس کیا.